दीनी और दुनियावी मालूमात के लिए इस चैनल मोहम्मद उसामा शाह अलवी को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज जिस मौजू के ऊपर लबकुशाई करना चाहता हूँ वो है इबादत किसे कहते हैं, या इबादत की डेफिनेशन क्या है, इबादत की तारीफ़ क्या है। ये बहुत वसी मौजू है, ये कोई 5-10 मिनट के अंदर ना कोई बयान कर सकता है और ना ही ये बयान होने वाला है। लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि कुछ 5-10 मिनट के अंदर आप हजरात को समझा दूँ कि इबादत कहते किसे हैं। इबादत का लुग़वी मानी है ग़ुलामी, क्योंकि ये अबद से है, अबद कहते हैं ग़ुलाम को, तो ये इबादत का लुग़वी मानी भी उस अबद की वजह से ग़ुलामी से हुआ। और इस्तिलाही तारीफ़ इबादत की ये है कि एक आदमी किसी आदमी के लिए, किसी शख्सियत के लिए ये नज़रिया रखे कि वो उसको नफ़ा और नुकसान पहुँचाएगा बग़ैर सबब के, तो वो आदमी जो है, और फिर वो उसकी ताज़ीम करे या उसको पुकारे इसी नज़रिए को रखते हुए, तो ये इबादत की जो है वो इस्तिलाही तारीफ़ है। अब अगर ये अल्लाह ताला के अलावा किसी और भी ज़ात के साथ ख़ास होगी, चाहे वो कोई दुनिया का पीर वली फ़कीर हो, चाहे वो कोई बुत हो, कोई भी हो, अल्लाह के अलावा कोई और दूसरी ज़ात होगी तो ये शिरक बन जाएगा। अच्छा, अब हम लोगों ने इबादत को जो है ना 5-6 चीज़ों में मखसूस कर लिया। हमने कहा जी नमाज रोज़ा हज ज़कात हो गई, इबादत मुकम्मल हो गई, बस यही इबादत है। हालांकि अगर हम सोचें तो इबादत इन चीज़ों के अंदर ख़ास नहीं है और ना ही इबादत इन चीज़ों के अंदर बंद है। इबादत का मैंने आपको लुग़वी मानी बताया कि इबादत का लुग़वी मानी है ग़ुलाम, यानी कि ग़ुलामी करना। अब ग़ुलामी जो है, अगर आप उसी को समझें तो आपको इबादत की सारी डेफिनेशन है, तारीफ़ है, वो समझ आ जाएगी कि इबादत कहते किसे हैं। आका मालिक और एक होता है ग़ुलाम ममलूक। जो ग़ुलाम होता है उसके पल्ले कुछ भी नहीं होता। ये दुनियावी आकाओं की बात नहीं हो रही कि एक आदमी जो है वो किसी जगह पे काम करने के लिए जाता है, वो सुबह 8 से शाम 8 तक 12 घंटे काम करता है, उसके बाद छोड़ देता है। वो 8 घंटे जो 12 घंटे हैं वो जो है वो उस मालिक की बात मानेगा, बाद में नहीं मानेगा। नहीं, ये जो ग़ुलामी है, ये ग़ुलामी ऐसी है कि आपका मालिक आपको जब जो मर्जी बात कहे, आपके पास ना का जो है वो इख्तियार ही ना हो, आपने उसकी बात को हाँ ही करना है, चाहे वो रात को कहे, चाहे वो दिन को कहे, चाहे सुबह कहे, शाम कहे, जिस टाइम मर्जी कहे। ये एक ममलूक और मालिक के अंदर एक रब्त है कि उसने उसकी बात को इनकार नहीं करना। और इसी तरह अगर मालिक अपने उस ममलूक को, अपनी रियाया को रात को सोने के लिए कोई गोठरी दे देता है, कोई बिस्तरा दे देता है, तो वो उसका ये मतलब भी नहीं होगा कि अब मैं इस चीज़ का मालिक बन गया हूँ, बल्कि वो उस मालिक की तरफ से दिया हुआ है, कल वो वापस भी ले सकता है। हम इंसान भी इसी तरह ही हैं। अल्लाह ताला ने हमें दुनिया के अंदर भेजा मताउल हयात दुनिया, कि अल्लाह ताला ने ज़िंदगी गुजारने के लिए हमें कुछ सामान दिया। अब हम उस सामान के मालिक हैं, हम उस सामान के मालिक नहीं हैं। मालिक अल्लाह ताला की ज़ात ही है, हम उसके कुछ भी नहीं लगते। हमने कल मर जाना है, वो सामान अल्लाह ताला ने उठा किसी और को दे देना है। उन्होंने भी कल आके फना हो जाना है, फिर वो किसी और को मिल जाना है। तो ये सिलसिला चलता रहेगा। अब जो ग़ुलामी है, ग़ुलामी ये 2 तरीक़ों से होती है। एक इंसान जो है वो ग़ुलामी करता है कि उसकी फितरत नहीं होती, यानी कि उसके ऊपर उस ग़ुलामी को थोपा जाता है। जैसे मिसाल के तौर पे आज पूरा का पूरा पाकिस्तान जो है वो IMF का ग़ुलाम है। आज से कुछ 100 साल पहले अगर आप चले जाएं तो ये हिंदुस्तान, जो पूरा पाकिस्तान हिंदुस्तान था, ये अंग्रेज़ों का ग़ुलाम था। अब ये भी ग़ुलामी है, लेकिन ये वो ग़ुलामी थी जिनको थोपा गया था। ये इसके अंदर मोहब्बत नहीं थी, उल्फत नहीं थी, ये उनकी वजह से हम जो वो कहते थे हम उनकी बात मान लेते थे। उन्होंने कहा ये करो जी, हम कर देते थे। उन्होंने कहा ये करो, ये कर दे। ये वो ग़ुलामी है जो इबादत का इसके साथ लेना देना नहीं है। इबादत का कौन सी ग़ुलामी के साथ लेना देना है? जिसका ताल्लुक़ आपके दिल से हो और आपकी मोहब्बत से हो, कि आप उस
کے اندر اتنا غرق ہو جاؤ، اس کے اندر اتنا جو ہے نا آپ اس کے اندر اتنا جوتے جاؤ کہ جو آپ کو ملے آپ نے اس محبت کے علاوہ آپ نے اس دوسری چیز کو دیکھنا ہی نہیں ہے۔ میں اس کے لیے آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے کے سمجھانا چاہتا ہوں کہ میں یہ بات کرنا کیا چاہ رہا ہوں۔ یہ میرا ایک جسم ہے، یہ میرا جسم ہے جو کہ تقریباً جو ہے 60-70 کلو کے درمیان کا میرا ایک جسم ہے۔ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، میں نے کپڑے پہنے ہوئے، جسم ہے، سب کچھ ہے، چل رہا ہوں پھر رہا ہوں، لیکن میرے جسم کے اندر ایک ایسی چیز ہے جو میرے جسم کو کنٹرول کر رہی ہے، اور وہ ہے جان۔ اگر اللہ تعالیٰ اس جان کو دل سے جسم سے نکال لے، میرا جسم بیکار ہو جائے گا۔ رشتہ دار جلدی جلدی جو ہے نا گڑھا کھود کے قبر میں اتار دیں گے کہ لاش بھائی پڑی رہے گی، کہیں خراب نہ ہو جائے، بدبو نہ آ جائے، پھٹ نہ جائے۔ یعنی کہ اس جسم کی جو اہمیت ہے وہ یہ جسم نہیں ہے، بلکہ وہ جان اہمیت ہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے اس جسم کے اندر رکھی ہوئی ہے۔ اسی طرح عبادت جو ہے اس کی اہمیت، ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے، روزہ رکھ رہا ہے، لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں کہ جی یہ آدمی نماز پڑھ رہا ہے، اس نے روزہ رکھا ہوا ہے، لیکن جو اس کے اندر ہے، جیسے جسم کے اندر جو تھی وہ جان تھی، اسی طرح اس نماز اور روزے کے اندر جو چیز ہے وہ محبت ہے۔ اور وہ محبت جس طرح جان کسی کو نظر نہیں آتی، اسی طرح اس نماز اور روزے کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو محبت ہوگی وہ محبت بھی کسی کو بھی نظر نہیں آئے گی۔ اور جب تک ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری، اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق اس محبت کے ساتھ نہیں کریں گے، اس شدت کے ساتھ نہیں کریں گے، تو ہماری عبادتیں جو ہے وہ محض ایک وقت کا گزار ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہم جلدی جلدی کر کے آگے جا رہے ہیں، اس کا دل کے ساتھ، اس کا پیار محبت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ اور ہاں، جب ہم اپنی عبادات کو اللہ تعالیٰ کی طرف لو لگا کے کریں گے کہ یار اللہ کا حکم ہے کرنا ہی کرنا ہے، اور اس کے اندر محبت کو اللہ تعالیٰ کی پیدا کریں گے، شدت کو پیدا کریں گے، پھر آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کو اپنی عبادات کے اندر کتنا الفت ہوگا اور کتنی جو ہے نا آپ کو چاہت پیدا ہوگی کہ آپ اپنی عبادات کی طرف دوڑ کے چلے آئیں گے کہ یار مجھے بڑا مزہ آ رہا ہے، میں نے اب یہی کام کرنا ہے، میں نے یہی کام کرنا ہے، میں نے یہی کام کرنا ہے۔ میں پڑھ رہا تھا، جب میں نے اس چیز کا مطالعہ کیا تو اس میں حافظ ابن قیم غالباً، میں اب نام ان کا ذہن سے نکل گیا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، وہ عبادت کے جو ہے نا وہ دو چیزیں بیان کر رہے تھے کہ عبادت اس کو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی عبادات کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف آپ غرق ہو جاؤ، اور غرق بھی ایسے ہو کہ آپ کو پھر اپنے آئیں بائیں دائیں شائیں کوئی چیز نہ نظر آئے، بس آپ جو ہے آپ ہو اور اللہ تعالیٰ ہو اور ان کی محبت ہو، آپ کو پتہ بھی نہ چلے کہ آپ کے ساتھ والے کو کیا ہو رہا ہے، آپ کے ادھر والے کو کیا ہو رہا ہے، بس آپ کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ لو اتنی مضبوط ہو۔ تو ہمیں اپنی عبادات کو دیکھنا چاہیے۔ ہم دنیا میں آنے کا مقصد ہی کیا ہے؟ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے اندر فرما رہے کہ میں نے انسانوں کو اور جنات کو پیدا ہی اپنی عبادت کے لیے کیا۔ جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا ہی اپنی عبادت کے لیے کیا ہے، پھر دنیا میں آ کے اس عبادت کو چھوڑ کے دنیا کمانا، یہ کہاں کی جو ہے نا وہ انصاف ہوا؟ حالانکہ ہم نے لوٹ کے بھی اللہ کے پاس جانا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہم سے جاتے ہی عبادات کے متعلق ہی سوال کرنا ہے، دنیا کے متعلق سوال نہیں ہونا کہ ہاں بھی آپ نے دنیا میں کیا کمایا، کتنے محلات بنائے، کتنے گھر بنائے، کتنی گاڑیاں خریدی۔ اگر کسی چیز کے متعلق سوال ہوگا تو وہ عبادات کے متعلق ہوگا کہ ہاں بھئی عبادات کی ہیں تو پھر کیسے کی ہیں؟ کیا وہ عبادات کو محض صرف گزارنے کے لیے کی، یا اس عبادات کے اندر جو ہے نا خالص اللہ تعالیٰ کی رضا مقصود تھی، شامل تھی؟ اگر تو اللہ کی رضا مقصود ہوگی، شامل ہوگی، تو ہم آخرت کے امتحان میں کامیاب ہو جائیں گے۔ آج عبادت کی تعریف کی ہے، کل انشاءاللہ عبادت کی قسمیں اس کو بیان کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔